अस्सलाम वालेकुम बच्चों और व्यूअर्स, देखने वाले और जितने भी लोग हैं। मैं एक टॉपिक पे आपसे बात करना चाहती हूँ। एक चीज़ शेयर आपसे करना चाहती हूँ कि ये होती है बच्चों के हवाले से ही बात है कि इल्म की भी भूख होती है। एक लफ्ज़ आपने सुना होगा तो सब आप हैरान होंगे कि इल्म की कैसे भूख होती है, जबकि भूख तो सिर्फ खाने की होती है। तो खाने की इस तरह भूख होती है और हमारा जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जितना भी हमारी तक़व्वुआ है, हमारा खाना पीना ही होती है और हम खाने पीने ही की तरफ सोच रहे होते हैं, खाने की बात कर रहे होते हैं। ये पकाना है, ये पसंद है हमें खाने में, ये करना है, दावतें करना है और हमारी जो एक्टिविटीज़ हैं और हमारी सरगर्मियाँ जो हैं ज़्यादातर खाने के इर्द गिर्द घूम रही होती हैं। लेकिन इससे हट के एक चीज़ और बहुत अहम है जो कि मैं आपसे आज डिस्कस करूँगी, वो है इल्म की भूख। इल्म की भूख अमूमन इसका जो तजर्बा आपको मिलेगा वो आपको छोटे बच्चों में मिलेगा। बच्चों के बारे में मैंने एक किताब पढ़ी थी, ऑब्जर्वेंट माइंड, लेकिन वो इंग्लिश में थी, लेकिन मुझे इत्तेफाक से उसका उर्दू तर्जुमा भी मिल गया। खैर वो बहुत मारिया मोंटेसरी, जिसके बेस के ऊपर सारा मोंटेसरी का जो हिसाब किताब है जितना सारा वो बनाया गया, और ये उनका जो मुशाहिदा था बच्चों के बारे में, उसके ऊपर उन्होंने बहुत सैर हासिल गुफ्तगू की है और बहुत अच्छा लिखा है। जो बच्चे इस दुनिया में आते हैं तो वो अपने इर्द गिर्द की हर चीज़ का उनके बारे में कहा जाता है कि वो पहले से ही उनको काफ़ी कुछ मालूम होता है, उनके पास बड़ी अल्लाह ताला ने उनको भेजा होता है अपनी मालूमात के साथ। लेकिन क्या है कि उनको अपने इर्द गिर्द की चीज़ों को एक उनमें सलाहियत होती है कि वो ऑब्ज़र्व कर रहे होते हैं, अपनी चीज़ अंदर ऑब्ज़र्व कर रहे होते हैं, जज्ब कर रहे होते हैं। तो वो जो है अच्छी चीज़, वो इसलिए कहते हैं कि आप बच्चों को एक अच्छा माहौल दें। तो आप ये नहीं सोचें कि वो छोटे हैं तो वो कुछ उनको समझ नहीं आ रही होती। जब वो बोलने के काबिल होते हैं तो बड़ी हैरत अंगेज़ चीज़ है, आप नोट कीजिएगा कि वो पूरी ग्रामर के लिहाज से और क़वाइद के लिहाज से जो है वो लैंग्वेज बोल रहे होते हैं, वो ज़बान बोल रहे होते हैं जो उनके वालिदैन की ज़बान होती है। हमने कभी इस चीज़ पे नोट नहीं किया, गौर नहीं किया, लेकिन ये और तलब चीज़ है। इसलिए आप छोटे बच्चे को, इसलिए मारिया मोंटेसरी ये कहती हैं कि वो बच्चा छोटा जब इस काबिल होता है, जब वो स्कूल जाता है, तो समझें कि वो एक 35 इयर्स ओल्ड आदमी के बराबर उसकी कैपेसिटी होती है, इतनी उसकी गुंजाइश होती है उसके दिमाग में, और ये बहुत तेज़ी से चीज़ें सीखता है। इसलिए कहते हैं कि छोटा बच्चा जो है एक वक्त में 5 ज़बानें सीख सकता है। तो आपको अल्लाह ताला ने बड़ी, अगर ये चीज़ बच्चे हैं तो वो बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी भी है और बड़ी दिलचस्प चीज़ें हैं जो हम उनके साथ सीखते हैं, हम कर रहे होते हैं। हम उनके कपड़े खाने पीने से ज़्यादा जो है हमारा नहीं होता, और फिर हम उनको स्कूलों में डाल देते हैं और फिर हमें नहीं पता होता है। तो स्कूल भी बहुत से अच्छे स्कूल हैं, उनके सिस्टम ऐसे होते हैं जो बच्चों को वो तालीम दे रहे होते हैं। जो मोंटेसरी लेवल पे जो होता है ख़ास तौर पे उन बच्चों को उसी हिसाब से तालीम दी जाती है, जो उनकी इर्द गिर्द की चीज़ें होती हैं, जो उनकी रोज़मर्रा की चीज़ें होती हैं, जो उनके इस्तेमाल में आती हैं, उन्हें वही ट्रेनिंग दी जाती है जब वो छोटे से होते हैं। तो इल्म की भूख का जहाँ तक ताल्लुक़ है, हमारा मसला ये कि हम लोग समझते हैं कि हमने जो तालीम हासिल कर ली है और वो उसका ख़त्म है, MA BA कोई प्रोफेशनल जो भी हमारा जो है वो हम समझते हैं कि हमारी तालीम ख़त्म हो चुकी है, हम इससे आगे नहीं कुछ करें। तालीम का सिलसिला कभी भी नहीं रुकना चाहिए। सीखने के लिए उम्र की कोई कैद नहीं है। कभी भी ये मत सोचें कि अब बस हमने पढ़ लिया, हमने कर लिया। ये चीज़ आपके लिए एक बहुत ही बड़ा तबाही समझ लें, जहाँ आपने ये सोच लिया कि अब हमने सब कुछ सीख लिया। सीखने के लिए आपको हर दिन नया आप कुछ सीखना चाहते हैं तो आपको लगेगा ये तो बहुत इम्पॉर्टेंट थी और बहुत अहम चीज़ थी जो कि हमने नहीं सीखी। तो कुछ भी किताब पढ़ें, कोई भी किताब पढ़ें। आपका अगर आपने अपने
بچوں کی چھوٹی کتابیں نہیں پڑھی تو میں سجیسٹ کروں گی کہ آپ اپنے بچوں کی چھوٹی کتابیں اٹھا کے پڑھنا شروع کر دیں کہ وہ کیا پڑھایا جا رہا ہے انہیں، یا بچوں نے کیا پڑھا ہے، یا بچوں کے بارے میں کیا پڑھایا جا رہا ہے. تو اس یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. اور جو تربیت کے جو مواقع ہیں وہ چھوٹے بچوں کی عمر خاص ہوتی ہے، جو 0 to 5 یا 6 ایئر تک کی جو بچوں کی جو نشو و نما کا یا ذہنی اور جسمانی نشو و نما کا جو پیریڈ ہے، وہ اگر وہ اس طریقے سے پورا پورا نہ ہو سکے تو وہ پوری زندگی میں اس کا جو ہے اس کو وہ نقصان پورا نہیں ہو سکتا. وہ بہت اہم دور ہوتا ہے. تو میرے لیے والدین کے لیے یہ میرا پیغام جو ہے کہ وہ اس چیز کو دیکھیں، پڑھیں، تعلیم حاصل کریں. گھر میں ہیں تو بھی اب آپ کے پاس مواقع ہیں کہ آپ کے پاس پوری دنیا آپ کے ہاتھ میں ہے. آپ پوری دنیا کے اپنے انٹرنیٹ کو استعمال کر سکتے ہیں، گوگل کو استعمال کر کے آپ سیکھ سکتے ہیں، بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. آپ سیکھیں گے تو آپ سکھائیں گے. جب آپ کو کچھ پتہ نہیں ہوگا تو بچے تو ویسے ہی بہت اسمارٹ ہوتے ہیں، وہ تو اپنی مرضی سے اپنی دنیا سیٹل کر لیتے ہیں، اپنی مرضی سے بنا لیتے ہیں کہ ہم ٹھیک ہے جو ہم چاہیں گے. اس لیے بچوں میں پڑھنے کی عادت ڈالیں اور خود میں بھی پڑھنے کی عادت ڈالیں. نہیں ہے تو ان کے سامنے کتاب لے کے بیٹھ جائیں، تاکہ بچے تو ایک نقل کرنے کے عادی ہوتے ہیں، وہ جو آپ کرو گے وہ بچے کریں گے. یہ چیز تھوڑا سا غور طلب ہے. میں یہ چیز آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ بچوں کے معاملے میں اگر ہیں چھوٹے بچے تو آپ خود سیکھیں کہ کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا ہے. یہ بھی تھی کہ کیا نہیں کرنا ہے. تو بہت ضروری ہے یہ چیزیں. کوئی بھی وقت ایسا نہیں ہے، ہم نے بھی بہت وقت مجھے لگتا ہے کہ زندگی میں ہم نے ضائع کیا ہے، جو کہ ہم شاید بہت کچھ سیکھ سکتے تھے. لیکن یہ کہ پھر وہی بات کہ جب تک آپ کی زندگی ہے آپ کچھ نہ کچھ سیکھتے ہیں، اور سیکھنے کے لیے اتنا کچھ ہے، بہت کچھ ہے. یعنی کہ آپ کی مجھے ایسا لگتا ہے کہ جس طرح آپ کی کھانے کی بھوک کھانے سے مٹتی ہے، اسی طرح آپ جب کچھ علم حاصل کرتے ہیں تو آپ سکون سے، میرا خیال ہے آپ کی نیند سکون سے آتی ہے، پھر آپ سکون سے سو سکتے ہیں، اور بغیر کسی تعصب کے، بغیر کسی شور ہنگامے کے، بغیر کسی لڑے بھڑے ہم معلومات حاصل کر سکتے ہیں. ہمارے پاس اگر صحیح معلومات حاصل کرنے کا جذبہ ہوگا تو ہمیں لڑائی کی فرصت بھی نہیں ملے گی، اور ہم جو ہے اپنے آپ کو بہتر انسان بنانے میں کی کوشش کر سکتے ہیں. تو امید ہے کہ آپ کو یہ بات پسند آئی ہوگی. اگر آپ اتفاق کرتے ہیں اس چیز سے، میں بچوں کے بارے میں اور بھی بہت سے آپ کے ساتھ ڈسکس کرتی رہوں گی، جو ہے بچوں کے یہ جو میرے مشاہدات ہیں، اور امید ہے کہ آپ کو اچھا لگے گا. اور اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، بچوں کو بھی خوش رکھے. اور یہ بہت ہی انٹرسٹنگ، بہت ہی دلچسپ اپنا وقت گزارنے کا سلسلہ بھی ہو سکتا ہے. آپ اپنے والدین بھی اپنے بچوں کے بہترین استاد بن سکتے ہیں. میرا پیغام یہ ہے. اور جتنا وہ آپ سے سمجھ سکتے ہیں، سیکھ سکتے ہیں، اس کے لیے آپ کو ٹائم نکالنا پڑے گا. اور ایک والدین، استاد اور بچہ، یہ ٹرائی اینگل ہے، اور ان تینوں کا تعاون جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ بہت ضروری ہے. اگر اس میں سے کوئی بھی جو ہے وہ اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرتا تو وہ مطلوب جو چیز ہے وہ نہیں ہمیں مل سکتی، جو چیز ہمیں چاہیے. اس کے لیے ضروری ہے کہ تینوں کی آپس میں باہمی تعلق ہو اور کوارڈینیشن ہو، استاد کا اور والدین کا بچے کے لیے. امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی میری بات، اور آپ ضرور اپنا کمنٹس میں لکھ سکتے ہیں کہ آپ کا کیا خیال ہے اس سلسلے میں جو میں کہہ رہی ہوں. علم کی بھوک ہوتی ہے تو ہمیں اس بھوک کو کس طرح مٹانا ہے. شکریہ. خوش رہیں، آباد رہیں.